The king of the battle, men in black, the arm of decision, armored कोर का दस्ता, चविंडा का महाज हो या खेमकर, आर्मर्ड कोर ने हमेशा पाकिस्तान का परचम बुलंद रखा और कौम को सुरखरू किया। आर्मर्ड कोर के इस दस्ते की क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद हमायूं कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक 47 कैवेलरी से है। इस दस्ते में दुनिया के बेहतरीन टैंक्स VT4, अल खालिद 1 और T80UD टैंक्स शामिल हैं। VT4 का शुमार दौरे हाजिर के सबसे बेहतरीन टैंक्स में होता है, जिसका मवाजना दुनिया के किसी भी टैंक से किया जा सकता है। एडवांस आर्मर प्रोटेक्शन, high maneuverability, exceptional firepower and state-of-the-art technology से लैस गन सैल्यूट का खूबसूरत अंदाज आर्मर्ड कोर का दस्ता। VT4 के बाएं जानिब हजरत खालिद बिन वलीद के नाम से मंसूब द प्राइड ऑफ पाकिस्तान हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला का तैयार करदा अल खालिद 1 टैंक, जिसका ताल्लुक 9 हॉर्स से है। मोबिलिटी, स्पीड, बाई एक्सिस गन स्टेबलाइजेशन। इसके बाएं जानिब T80UD टैंक 125 मिलीमीटर गन से लैस दिन और रात में लड़ने की सलाहियत, जिसका ताल्लुक 18 हॉर्स से है। आर्मर्ड कोर के बाद मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री का दस्ता, सकब कमांड व्हीकल पर सवार लेफ्टिनेंट कर्नल आमिर शहजाद, कमांडिंग ऑफिसर 20 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं, जिनका नारा है तैयार, हरदम तैयार। मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री रेजिमेंट के इस दस्ते में M113P VCC2 मुआज़ बख्तर शकन कैरियर, टू वेपन सिस्टम M113PA2 आर्मर्ड पर्सनल कैरियर शामिल हैं। सकब कमांड व्हीकल के अकब में सबसे दाएं जानिब आर्मर्ड पर्सनल कैरियर M113P, जिसके साथ इटालियन ओरिजिन आर्मर्ड पर्सनल कैरियर VCC2 सीरीज इन्फेंट्री कॉम्बैट फाइटिंग व्हीकल सपोर्टेड विद 12.7 मिलीमीटर गन्स, जिनके बाएं जानिब माज APC और सबसे आखिर में M113PA2 APC। प्रिसिशन, एक्यूरेसी और पेशावराना महारत की पहचान, तोपखाने का दस्ता, इज्जत व इकबाल जिनका नस्बुलैन, लेफ्टिनेंट कर्नल उस्मान जफर इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक ज़िलज़ाल 30 SP हैवी रेजिमेंट आर्टिलरी से है। तोपखाने के दस्ते में सबसे पहले 30 किलोमीटर रेंज की हामिल 8 इंच हॉविट्ज़र गन्स M110A2, जिसके साथ 23 किलोमीटर रेंज की हामिल 155 मिलीमीटर गन M109A2, जिनका ताल्लुक 154 शेर द पंजा SP मीडियम रेजिमेंट से है, जिसके अकब में 53 किलोमीटर रेंज की हामिल SH-15 गन्स। 14 मार्च 2022 को इन गन्स को कोर ऑफ आर्टिलरी में शामिल किया गया। जदीद फायर कंट्रोल सिस्टम, शूट एंड स्कूट कैपेबिलिटी। तोपखाने के दस्ते में सबसे आखिर में मल्टीपल लॉन्च रॉकेट सिस्टम, जिनमें 150 किलोमीटर रेंज का हामिल फतेह 1 रॉकेट और 120 किलोमीटर रेंज का हामिल A100 रॉकेट। तोपखाने का दस्ता, मल्टीपल लॉन्च रॉकेट सिस्टम और तोपखाने के दस्ते के अकब में पाकिस्तान आर्मी एयर डिफेंस का दस्ता, जिसकी क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल कलीमुल्लाह मरवत कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक शाही बहदफ 96 लोमैड रेजिमेंट से है। एयर डिफेंस के इस दस्ते में जदीद तरीन रेडार्स, मिसाइल्स और रेडार कंट्रोल गन्स शामिल हैं। 1965 और 1971 में मादरे वतन का दिफा करते हुए दुश्मन के 71 जंगी जहाज़ों को तबाह किया। आर्मी एयर डिफेंस के इस दस्ते में सबसे पहले डिजिटाइज्ड सर्वेलेंस कंट्रोल एंड रिपोर्टिंग एयर डिफेंस कमांड पोस्ट, जो पाकिस्तान
ایئر ڈیفنس کو دشمن کی فضائی نقل و حرکت سے آگاہ رکھتی ہے، جس کے عقب میں لانگ رینج ایئر ڈیفنس سسٹمز، جن میں سب سے پہلے 15 کلومیٹر رینج کا حامل FM-90 ویپن سسٹم، اور جس کے بائیں جانب 40 کلومیٹر تک مار کرنے والا ریڈی ٹو فائر LY-80 میزائل سسٹم، جس کا تعلق 3 لومیڈ ریجمنٹ سے ہے۔ آرمی ایئر ڈیفنس کے دستے میں سب سے آخر میں پرائڈ آف آرمی ایئر ڈیفنس ہائی ٹو میڈیم آلٹیٹیوڈ ایئر ڈیفنس سسٹم ہائی میڈ HQ-9P، جو کہ 125 کلومیٹر تک فضائی حدود کی مؤثر حفاظت کر سکتا ہے۔ آرمی ایئر ڈیفنس کے بعد اب باری ہے کور آف انجینئرز کی۔ اس دستے کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل عدنان انور خان کر رہے ہیں، جن کا تعلق 313 اسالٹ انجینئرز بٹالین سے ہے، جن کا نعرہ ہے البدر سیپر۔ کور آف انجینئرز کے اس دستے میں سب سے پہلے مائن ڈسپینسنگ سسٹم، جو دشمن کی پیش قدمی کو روکنے کے لیے مختصر وقت میں 600 میٹر تک اینٹی ٹینک مائن فیلڈ بچھانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ جس کے بائیں جانب آرمرڈ وہیکل لانچ برج AVLB، اور سب سے بائیں جانب ریبن برج۔ کور آف انجینئرز ملک و قوم کی ترقی کے لیے ناقابل فراموش خدمات سر انجام دے رہی ہے، جس کی ایک مثال شاہراہ قراقرم اور موٹر ویز کا جال ہے۔ کور آف انجینئر کے اس دستے میں اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں AM برج 50، اور اس کے بائیں جانب اسالٹ ٹریک وے، اور سب سے آخر میں پاور پنٹون برج۔ انجینئرز کے دستے میں ان برجز کو بڑی نہروں اور خشک نالوں پر بچھا کر اپنی سپاہ کے لیے راستہ مہیا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ کور آف انجینئرز کے بعد کور آف سگنلز تیز و یقینی کا موٹو لیے جدید مواصلاتی آلات سے لیس کور آف سگنلز کا دستہ، اس دستے کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل سجاد خان کر رہے ہیں، جن کا تعلق 52 سگنل بٹالین سے ہے۔ کور آف سگنل کے دستے میں سب سے پہلے کمیونیکیشن اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی کانسیپٹ وہیکل، جس پر کور آف سگنلز کے جدید ترین مواصلاتی آلات نمایاں ہے، جو کہ پاکستان آرمی کی نیٹ ورک انیبلڈ وارفیئر کیپیبلٹی کی کوششوں کا حصہ ہے۔ ان کے ذریعے پاک فوج کی تمام فارمیشنز کو کمیونیکیشن کی سہولیات مہیا کی جاتی ہیں، جس کے عقب میں سیٹلائٹ کمیونیکیشن سسٹم اور پاکستان آرمی ٹیکٹیکل کمیونیکیشن، اور جن کے بائیں جانب الیکٹرانک وارفیئر کے جدید مواصلاتی آلات، جو نہ صرف اپنی کمیونیکیشن کو محفوظ رکھتے ہیں بلکہ دشمن کے مواصلاتی نظام کو جیم، لوکیٹ اور انٹرسیپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور سب سے بائیں جانب متحرک اور محفوظ فیلڈ مائکرو ویو مواصلاتی نظام۔ خواتین و حضرات، پاک فضائیہ کا ایئر ڈیفنس دستہ، جس کی قیادت ونگ کمانڈر اظہر محمد جان کر رہے ہیں۔ سب سے آگے پاک فضائیہ کا تیار کردہ جدید اور اعلیٰ ٹیکنالوجی سے لیس ایئر ڈیفنس کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہے۔ اسی کمانڈ سینٹر سے پاک فضائیہ کے سربراہ بطور پاکستان ایئر ڈیفنس کمانڈر زمانہ جنگ میں دشمن کے خلاف دفاعی اور جارحانہ اقدامات کا اطلاق کرتے ہیں۔ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے بائیں جانب دنیا کا بہترین ریڈار TPS-77 500 کلومیٹر تک اونچی پرواز کرنے والے طیاروں کو دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ خواتین و حضرات، چیف آف ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نشان امتیاز ملٹری فلائی پاس کے مظاہرے کے بعد سلامی کے چبوترے کی جانب تشریف لا رہے تھے۔ TPS-77 کے ساتھ اس کے عقب میں اعلیٰ ٹیکنالوجی سے لیس جدید ملٹی رول ریڈار YLC-18 الفا، جسے حال ہی میں پاک فضائیہ کے بیڑے میں شامل کیا گیا ہے، اور اس کے بائیں جانب YLC-6 ریڈار، جو 100 کلومیٹر تک درمیانی پرواز کرنے والے طیاروں پر مکمل نظر رکھتا ہے۔ چیف آف ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نشان امتیاز ملٹری سلامی کے چبوترے پر تشریف لے آئے ہیں، اور اس وقت معزز مہمانان گرامی سے مصافحہ کر رہے ہیں۔ چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ نشان امتیاز ملٹری سے اس وقت مصافحہ کر رہے ہیں۔ چیف آف ایئر سٹاف
हमारी स्ट्रेटेजिक फोर्सेस खत्ते में पायदार अमन और मादरे वतन की सलामती की जामिन एसपीडी के दस्ते की क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल अम्मार इश्तियाक सती कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक 187 मिसाइल रेजिमेंट आर्टिलरी से है। एसपीडी का ये दस्ता जमीन से जमीन और फिजा से जमीन पर मार करने वाले मिसाइलों और यूएवीज पर मुश्तमिल है। एसपीडी के दस्ते में सबसे पहले पाकिस्तानी साख्ता रिकॉनेसेंस यूएवी शापर 2 14 घंटे मुसलसल परवाज की अहलियत और जिसके अकब में ओकाब और विटोल 1 का फ्लोट और जिसके बाएं जानिब 650 किलोमीटर के फासले तक हर तरह के वॉरहेड ले जाने की सलाहियत राज 2 क्रूज मिसाइल, जिसके अकब में 70 किलोमीटर रेंज का हामिल नसर मिसाइल सिस्टम, कम फासले तक जमीन से जमीन पर मार करने वाला खुद साख्ता मिसाइल सिस्टम नसर मिसाइल सिस्टम, जो इंतहाई दुरुस्तगी के साथ निशाना बनाने के अलावा मार और फरार की खुसूसी सलाहियत रखता है। इस दस्ते की क़यादत मेजर मोहम्मद अजीम राजपूत कर रहे हैं। नसर मिसाइल सिस्टम 70 किलोमीटर रेंज का हामिल, जिसके अकब में बाबर 1 अल्फा क्रूज मिसाइल सिस्टम, फिजा से जमीन पर मार करने वाला मिसाइल सिस्टम जो कि 100% दुरुस्तगी के साथ रिवायती और गैर रिवायती हथियारों को 450 किलोमीटर तक मुकर्ररा अहदाफ तक पहुंचाने की सलाहियत रखता है। इस मिसाइल के टेरेन हगिंग फीचर की बदौलत दुश्मन के लिए इसकी कबल अज वक्त निशानदही करना नामुमकिन है। इस दस्ते की क़यादत मेजर साकिब नवाज कर रहे हैं। 900 किलोमीटर रेंज का हामिल शाहीन 1 अल्फा बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम, जमीन से जमीन पर मार करने वाला ये मिसाइल सिस्टम, इसमें खुदकार लेवलिंग, पोजिशनिंग और ओरिएंटेशन सिस्टम मौजूद है, जिसकी वजह से इस मिसाइल को कम वक्त में फायर किया जा सकता है। 1500 किलोमीटर रेंज का हामिल खुद साख्ता मिसाइल सिस्टम गौरी मिसाइल सिस्टम, जो कि कन्वेंशनल और अनकन्वेंशनल वेपन्स के हमरा अपने हदफ को 100% दुरुस्तगी के साथ निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। इस दस्ते की क़यादत मेजर मोहम्मद उमर बसरा कर रहे हैं। 2000 किलोमीटर रेंज का हामिल मिसाइल सिस्टम शाहीन 2 मिसाइल सिस्टम सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ता हुआ 2008 में शाहीन 2 मिसाइल सिस्टम को ASFC में शामिल किया गया और उसके बाद मुतअद्दिद बार तरबियती मशकों में कामयाबी के साथ टेस्ट फायर किया जा चुका है। इस दस्ते की क़यादत कैप्टन मोहम्मद मुआज हमीद अन कर रहे हैं। खुसूसी तौर पर आज की यौम पाकिस्तान परेड में शिरकत कर रहे हैं